अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। मियां वाली में अलीमा खान को जी गिरफ्तार करने की कोशिश की गई है। पुलिस की भारी नफरी ने अलीमा खान का घेराव कर रखा है और इस वक्त मियां वाली में क्या सूरत हाल है, पंजाब हुकूमत को खौफ किस बात का है, एक तो इस हवाले से हमने बात करनी है। फिर तसलियां आना शुरू हो गई हैं। मुख्तलिफ सहाफी जो किसी और जगह से ऑपरेट होते हैं वो अब नून लीग को तसलियां दे रहे हैं कि कुछ नहीं होने वाला, खातर जमा रखें, आप ही इक्तदार में रहेंगे। जबकि बिलावल जरदारी का एक वीडियो पैगाम आया है और अब तक का शायद ये दुनिया का कोई शॉर्टेस्ट छोटा तरीन वीडियो पैगाम होगा जो बिलावल ने जारी किया है। वो कोई और ही कहानी सुना रहा है। इस सवाल से भी इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। अलीमा खानम का खौफ तो है और मैंने पहले भी बताया था जो अलीमा खानम ने किया है वो कोई नहीं कर सकता, किसी ने नहीं किया। पूरी पीटीआई के अंदर मुश्किल से मुश्किल वक्त कौम मुतालबा करती रही, मुजामत करो मुजामत करो। बच्चे बच्चे ने बताया कि आपको तरला मिन्नत करके कुछ भी नहीं मिलना, आप मुजामत करें, आप खड़े हो, लोग आपके साथ खड़े हो जाएंगे। और लोगों ने जुबानी कलामी ये बात नहीं की, लोगों ने पहले सबूत दिया। 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान के लोगों ने, ये नहीं कि पंजाब या केपी या किसी और ने, सब ने सबूत दिया कि भाई हम खड़े हैं। कराची से लेकर क्वेटा था, निशान भी नहीं था, इंटरनेट भी नहीं था, उम्मीदवार भी नहीं थे, कुछ भी नहीं था ना, पार्टी भी नहीं थी। ढूंढ ढूंढ के लोगों ने बताया कि भाई हमारे अंदर इतना शऊर है कि हम तुम्हारा साथ दे सकते हैं। लेकिन पीटीआई की लीडरशिप एक ही राग अलापा में लोग नहीं निकलते, भाई लोग नहीं निकलते, क्या करें। बातचीत, मिन्नत, तरला और फिर ट्रक की बत्तियां जो वो, खैर इस पे वक्त जाया करने की जरूरत नहीं, ऐसे भी लोग लंबा हो जाएगा। अलीमा खान ने आके बताया कि भाई खून ही खून के लिए लड़ता है, बाकी सारे होते हैं मफाद परस्त, मौका परस्त। ये चाहे सड़क छाप किस्म के लोग आए हों, चाहे आम लोग, वो जो किसी ने कहा था कचरे के ढेर से उठा के बना दो, वो एक पीटीआई कैंपेन, उसने कहा था खान ने हमें कचरे के ढेर से उठा के असेंबलियों के अंदर खड़ा कर दिया, तो हमारा भी हक बनता है कि हम उनके लिए खड़े हो। तो लेकिन वो भी अपने, देखिए ताकत एक ऐसी चीज है ना, पैसा एक ऐसी चीज है कि आप भूल जाते हैं। आप कहते हैं भाड़ में गई नजरिया, सारे ऐसे ही हैं, पूरा सिस्टम ही ऐसा है, मैं नहीं सिस्टम को कुछ भी कर सकता, तो लिहाजा ठीक है पैसा बनाते हैं। वो दुनिया आखिरत सब कुछ भूल जाते हैं। अलीमा खान ने बताया कि नहीं भाई मेरा भाई है, मैं अपने भाई पर कंप्रोमाइज नहीं कर सकती। वो निकली और इस चीज का खौफ था मरियम नवाज को, पंजाब हुकूमत को, कि भाई अगर अलीमा खान पंजाब पहुंच गई तो फिर क्या होगा। अब आज का दिन पूरा दिन शेड्यूल, अलीमा खान टांग गई, डेरा इस्माइल खान गई, वहां से वापसी भी होती वो मियां वाली आई अपने आबाई इलाके के अंदर। शुरू में तो वहां पे लोग निकले, बड़ी तादाद में, हजारों की तादाद में इस्तकबाल हुआ। अब जब तादाद बढ़ती गई ना, खौफ भी बढ़ गया कि ये क्या हो गया, ये पंजाब भी जाग गया, पंजाब के लोग भी निकलना शुरू हो गए, क्योंकि मियां वाली पंजाब में आता है। तो फिर जनाब पंजाब पुलिस की भारी नफरियां ने रोक लिया अलीमा खान को, हम आगे नहीं जाने देंगे। एक तरफ केपी की पुलिस थी, एक तरफ पंजाब की पुलिस थी, एक तमाशा लगा हुआ था अलीमा खान का। ठीक है, अगर आपको एतराज है जो भी है, हम नहीं करते स्ट्रीट मूवमेंट, मैंने अपने बाप की कब्र पर जाना है, उधर मुझे जाने दे। लेकिन पुलिस ने कहा कि नहीं भाई हमारी वर्दियां नहीं रहेंगी, ऊपर से हुक्म है मैडम चीफ मिनिस्टर का, कुछ भी हो जाए अलीमा खानम को स्ट्रीट मूवमेंट पंजाब के अंदर नहीं करने देनी। बहरहाल लोगों ने भरपूर मुजामत की और बड़ी तादाद में फिर भी लोग निकले और दायरा ये पैगाम दिया गया है ना कि आप केपी के अंदर जो कर लें, पंजाब के अंदर आपको ये करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। अच्छा, मैं सबसे पहले बिलावल जरदारी का एक वीडियो पैगाम डिस्कस कर लेता हूं आपके सामने। 18 सेकंड का, मजमूई तौर पे ये 18 सेकंड का वीडियो पैगाम है, जिसमें बिलावल जरदारी कहते हैं कि मैं मुस्लिम लीग नून के दोस्तों से कहना चाहता हूं कि आपने वो आवाज नहीं सुनी, टिक टॉक, ऐसा वो करते हैं, टिक टॉक, यानी घड़ी उल्टी, वो कहते हैं घड़ी उल्टी चलना शुरू हो गई है और आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। कहते हैं बस आप जाने वाले हैं,
آپ کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. بڑے غصے میں تھے. اب پتہ نہیں وہ کشمیر الیکشن کا غصہ کیا آپ کو حصہ نہیں ملا. وہ 14 کے قریب سادہ اکثریت تو ابھی سے نون لیگ کو دے دی گئی ہے, مل گئی ہے, جو بھی کہیں. تو بلاول زرداری کو وہ غصہ ہے یا کوئی اور کہانی ہے, لیکن اب بلاول زرداری کہہ رہے کہ الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. دوسری طرف یہ کامران شاہد سے لے کر جتنا بھی ایک قبیلہ ہے نا بھائی, اس ملک میں صحافیوں کے قبیلے ہیں, فلانا گروپ فلانا گروپ فلانا گروپ, اس کا نیریٹو, اس کا نظریہ, پی ٹی آئی کا صحافی, نون لیگ کا صحافی, اسٹیبلشمنٹ کا صحافی, یا کسی اور کا, پیپلز پارٹی کا صحافی ہے. یہاں پہ وہی پارٹیوں والی سسٹم ہے نا جی. تو کامران شاہد انہوں نے بتایا جی اندر سے خبر آئی, وہ جیسے آدھی رات کو ابصار عالم صاحب کو اوپر سے خبر آ گئی تھی. کیسی صحافت ہے یہ, تو ریموٹ کنٹرول ہے. جیسے ریموٹ ہوتا ہے نا بھائی, ریموٹ کنٹرول صحافت, ریموٹ دباؤ, بٹن دباؤ, صحافت شروع ہو گئی, بٹن دباؤ, صحافت بند ہو گئی. تو وہ ریموٹ والی صحافت یہ ہو رہی ہے. تو انہوں نے بتایا بھائی اوپر سے بتایا گیا ہے کہ اس گورنمنٹ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور یہ گورنمنٹ یہی کمپنی یہی چلے گی. ہاں البتہ گورننس پر چیزیں ہیں اور وہ مل کر ٹھیک کی جائیں گی. اچھا اس کے بعد اور یعنی لوگوں نے دعوے کرنے شروع کر دیا, اور وہ بھی سارے, وہ کوئی ایسا نہیں ہے ریموٹ والے. تو ایک تو اسد اللہ خان ہمارے دوست ہیں, انہوں نے جو چیز بتائی ہے ظاہر ہے وہ اچھے صحافی ہیں. کہتے ہیں اطلاع یہ ہے کہ محسن نقوی کی پریس کانفرنس کی حدت توقع سے زیادہ ہونے کے باعث نون لیگ کی درخواست پر فائر فائٹنگ کا کام شروع کیا گیا ہے, اور ہر طرف اب یہ خبریں عام ہیں کہ محسن نقوی گورننس کی بات کر رہے تھے, حکومت جانے کی بات نہیں کر رہے تھے, اور ذرائع کا اشرار ہے کہ یہ حکومت کہیں نہیں جا رہی. وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی خبریں جو ہے وہ چلوائی جا رہی ہیں. اور وہ دیکھیں نا میاں نواز شریف نے کیا آج انصار عباس کی کیا خبر تھی کہ میاں نواز شریف نے سختی سے منع کر دیا ہے کہ محسن نقوی کا بالکل جواب نہیں دینا. وہ جو کہہ رہے سسٹم کولیپس کر گیا, تو بالکل جواب دینا, خاموشی, کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرنی جس سے کوئی ناراض ہو جائے. بہرحال اجمل جامی صاحب کہتے ہیں اور ناظرین تازہ جانکاری کچھ یوں ہے کہ سرکار فی الحال کہیں نہیں جا رہی. ہاں البتہ گورننس اور ڈلیوری پر باہمی تعاون کے تفعیل آگے بڑھنے پر اتفاق ہے. کچھ پریس کانفرنسیں شاید اسی لیے ملتوی ہوئی, یعنی وہ پریس کانفرنس ہونی تھی محسن نقوی صاحب نے آج کرنی تھی لاہور, اور اچانک ملتوی ہو گئی. نون لیگ نے ترلا منت کیا کہ جو آپ کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. اچھا جی, خان کو کہا جاتا تھا کشمیر کا سودا کر دیا خان نے, کشمیر کا سودا کر دیا. یہ خان نے تو بڑا فراڈ کر دیا, غدار تھا. اب کتنے سال ہو گئے خان کی حکومت نہیں ہے, کشمیر کا سودا دور کی بات, کشمیر کا انصاف, کشمیر کا مقدمہ لڑنا دور کی بات, کشمیر ڈسکس بھی نہیں ہوتا بھائی. لاسٹ ٹائم کب آپ نے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے کوئی رپورٹ دیکھی تھی, کوئی بات سنی تھی؟ الٹا جو پاکستان کے زیر انتظام کشمیر ہے وہاں پہ جو نفرت ہے بھائی, لوگ گالیاں دیتے ہیں. وہاں کے لوگوں کا رویہ دیکھیں نا, مجھے تو کافی اوورسیز پاکستانی ہیں اور کشمیر سے تعلق رکھنے والے دوست بھی ہیں, جانتے بھی ہیں, دیکھتے بھی ہیں. اگر ان سے بات ہو جائے نا تو پھر بندہ شرماتا ہی ہے. تو مقبوضہ کشمیر کہاں پہ؟ آپ ذرا پاکستان کے وزیر اعظم کی نوٹیفکیشن آیا جی, وہ سن لیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے 5 اگست کو ملک بھر میں دن 9 بجے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کرنے کی ہدایت کر دی. بھائی کئی سالوں سے اتنی خاموشی ہے, کئی سالوں کی خاموشی ہے, تو یہ 1 منٹ کی کیا کرنے کی ضرورت تھی؟ ٹھیک ہے جی, کشمیر کے لیے اب پاکستان یہ کرے گا کہ 1 منٹ کی خاموشی اختیار کرے گا. بہرحال یہ لمبی چوڑی لسٹ ہے جو آزاد کشمیر کے اندر نون لیگ کے لوگ جیتے ہیں, جتوائے گئے ہیں. آزاد کشمیر الیکشن دوسرا مرحلہ, نون لیگ 13, پیپلز پارٹی 3. سابق وزیر اعظم سردار تنویر قائم مقام صدر لطیف اکبر کامیابی حاصل نہ کر سکے. نون لیگ کے راجہ فاروق حیدر, شاہ غلام قادر, ناصر حسین, اسماعیل گجر, احسن رضا, مریم جاوید, ذیشان یونس, راجہ صدیق اور پی پی کے عبد الماجد عامر عبد الغفار جیت گئے. ایک حلقے میں پولنگ ملتوی, تصادم میں کارکن جاں بحق. ایم این اے صلاح الدین زخمی. آئی پی پی کا تیسرے مرحلے کے بائیکاٹ کا اعلان, کوئی اور نہیں بس شیر الحمدللہ. یہ مریم نواز کی جانب سے ٹویٹ آخر میں, کوئی اور نہیں بس شیر. تو یہ ٹوٹل کل ملا کے کشمیر کی صورتحال الیکشن کے حوالے سے. بہرحال عظما بخاری نے بھی دیکھیں نا آپ ہلکی آنچ پہ, کیونکہ عظما بخاری عطا اللہ تعالیٰ پہلے تو خاموش تھے نا. عظما بخاری کا آیا ٹویٹ, کہتے ہیں جس سسٹم کا آپ حصہ ہیں, جس سسٹم میں اتنی تیزی سے ترقی کرتے آپ اوپر چلے گئے,
उस सिस्टम का जो हिस्सा आपको सौंपा गया वो तबाही का शिकार। उन्होंने कहा हमने, हमारी वजह से सिस्टम कोलैप्स नहीं हुआ, नकवी साहब जिस सिस्टम का आप हिस्सा हैं उसका बेड़ा गर्क हो गया है। तो बहरहाल नकवी वाला सिस्टम हो, शहबाज वाला सिस्टम हो, मरियम बीबी वाला सिस्टम हो, पूरा सिस्टम का ही बेड़ा गर्क हो गया और इस कौम का बेड़ा गर्क हो गया। हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे, फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।